नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ताहिर एक बार फिर कोविड-19 के बारे में चंद मालूमात के साथ। पिछले प्रोग्राम में मैंने बात की थी कि ये कोरोना वायरस कोविड-19 ये किस तरह फैलता है और कौन सी ऐसी हिफाजती इक़दामात हैं जो हम लेके इससे बच सकते हैं, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं वायरस का अभी तक कोई इलाज दरियाफ़्त नहीं किया गया और इस वायरस की तो अभी तक कोई वैक्सीन भी नहीं बनी जो कि हमें इससे मुदाफ़ती निज़ाम में हमारे बेहतरी ला सके। तो आज मैं आपसे बात करूंगा कि कैसे हम अपनी इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं किसी भी किस्म की इन्फेक्शन, ख़ुसूसन वायरस के ख़िलाफ़। तो पहले इससे थोड़ा सा आपको समझ लेना चाहिए कि इम्यून सिस्टम जो है ये करता क्या है। ये अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म में एक मुदाफ़ती निज़ाम रखा है जिसे हम कहते हैं कि ये इम्यून सिस्टम है, और इसका काम ये है कि किसी भी किस्म की इन्फेक्शन, चाहे वो बैक्टीरियल हो, चाहे वो वायरस हो, चाहे वो फंगस हो, या कोई भी ऐसी फ़ॉरेन बॉडी जो कि जिस्म ये समझे कि ये मेरा हिस्सा नहीं है और इसमें ये दाखिल हो रही है, तो वो उसके ख़िलाफ़ एक जंग लड़ता है। तो इससे हम कहते हैं मुदाफ़ती निज़ाम, मुदाफ़ती सिस्टम या इम्यून सिस्टम। और ये बहुत सारे ऐसे सेल होते हैं जो कि जिस्म के हर हिस्से में, स्किन में, ब्लड में, हर जगह मौजूद होते हैं, और ये जहाँ पर भी ज़रूरत होती है वहाँ पर ये अपना काम करते हैं। आप समझ लें कि ये एक फ़ौज है जो कि किसी भी किस्म की फ़ॉरेन इंट्रूजन को ख़त्म करती है। अब बात यह है कि वायरस का चूँकि कोई इलाज नहीं है, और फिर जैसा कि मैंने कहा कोई वैक्सीन भी ऐसी नहीं है जो कि इस कोविड में हमारी मदद कर सके, तो जो बेहतर हम कर सकते हैं वो ये है कि हम अपनी इम्यूनिटी को, अपनी इम्यून सिस्टम को बेहतर से बेहतर बनाएं। अब मैं 5-6 पॉइंट्स पे बात करूंगा। पहला तो ये है कि स्मोकिंग जैसा कि आप जानते हैं कि ये बहुत ही ख़तरनाक है इंसानी जिस्म के लिए। इससे इन्फ्लुएंज़ा, निमोनिया हो जाता है, और लॉन्ग टर्म जो स्मोकर्स हैं वो कैंसर में मुब्तला हो जाते हैं। और इस कोविड में जबकि सांस की तकलीफ़ ज़्यादा होती है और निमोनिया की कैफियत पैदा होती है, तो स्मोकर्स के लिए ये बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक बात है। लिहाजा स्मोकर्स को बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए, और स्मोकिंग वैसे भी खैर अच्छी चीज़ नहीं है। इसके अलावा स्ट्रेस, यकीनन स्ट्रेस से हम किसी तौर पे नहीं बच सकते, लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए कि जैसा भी मुमकिन हो सके हम स्ट्रेस से बचें। ख़बरें सुनते हैं, ज़ाहिर है इससे बहुत ज़्यादा पैनिक क्रिएट ना होने दें अपने अंदर, और जब आप ये महसूस करें कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो फिर आप कुछ एक्सरसाइज कर लें, अपना ध्यान किसी और तरफ लगा लें, क्योंकि स्ट्रेस हार्मोन जब ये रिलीज़ होती है स्ट्रेस के बाद, तो फिर ये जो हमारा इम्यून सिस्टम है इसकी एफिशिएंसी को कम कर देती है। लिहाजा ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने आप को किसी भी तरह के स्ट्रेस से, ज़रूरी नहीं है कि ये कोविड-19 के बारे में स्ट्रेस हो, इन दिनों में अपने आप को इससे बचा के रखें। और जैसा कि मैंने कहा कि आप उठ जाएं, एक्सरसाइज करें, अपनी तवज्जो किसी और तरफ करें, ये एक बेहतरीन तरीका है स्ट्रेस से बचने का। इसके बाद दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि एक्सरसाइज भी एक बहुत बड़ा हल है और एक बहुत बड़ा टूल है स्ट्रेस को कम करने का। तो अगर आप महसूस करते हैं कि आप स्ट्रेस्ड हैं और आप उठते हैं 10 मिनट की एक्सरसाइज कर लेते हैं, तो उससे जो आपकी सर्कुलेशन बढ़ती है वो फिर आपके इम्यून सिस्टम को बेहतर करती है, क्योंकि जो इम्यून सेल हैं वो सर्कुलेशन के ज़रिए दूसरे हिस्सों में बॉडी के अपना काम ज़्यादा इफेक्टिवली कर सकते हैं। स्ट्रेस दूर करने का एक बहुत तरीका बहैसियत मुस्लिम हमारे लिए ये भी है कि हम इन दिनों में, जबकि आप इसे लॉकडाउन कह लें या आप इसे होम इन शेल्टर कह लें, कि जो लोग अपने घरों में रहते हैं, और रहना भी चाहिए क्योंकि यही एक बेहतर तरीका है जिससे हम खुद भी और दूसरों को भी बचा सकते हैं। तो घर पे चूँकि बहुत ज़्यादा आपके पास वक्त होगा, और जब आप ये महसूस करें कि आप अब स्ट्रेस हैं, अंडर स्ट्रेस हैं, तो आप ऐसा करें कि उठ के अपनी 5 नमाज़ों के अलावा नवाफिल पढ़ना शुरू कर दें। ये किस्म की मेडिटेशन है, ये अल्लाह ताला से एक आपका राब्ता है। ये आप में पेशेंस पैदा करेगा, ये आपकी स्ट्रेस लेवल को ख़त्म करेगा, ये आपकी सोल को स्ट्रेंथ देगा। फिर अगर आप नवाफिल अदा करते हैं तो उसके बाद इससे ज़्यादा अफजल बात क्या हो सकती है कि आप दुआ करें। अल्लाह ताला ने हमें कहा है कि तदबीर भी करो और फिर दुआ करो। हमारी तदबीर ये है कि हम जो मैं पॉइंट्स बात कर रहा हूँ, इन पॉइंट्स पे गौर करें और इन पे अमल करने की कोशिश करें, लेकिन उसके साथ साथ आप अल्लाह ताला से राब्ता रखें, पहले से ज़्यादा राब्ता रखें, और फिर आप अगर इबादत करने के बाद अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआ करते हैं तो यकीनन अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाएंगे। तो आप
یہ کریں، نوافل پڑھیں. پھر اس کا ایک جو فزیکل پہلو ہے وہ یہ بھی ہے کہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں اور آپ رکوع میں جاتے ہیں، سجدے میں جاتے ہیں، پھر کھڑے ہوتے ہیں، تو یہ بھی آپ کی ایک فزیکل ایگزرشن ہے، یہ بھی ایک آپ کی ایکسرسائز ہے. تو اس سے نہ صرف یہ کہ آپ کی روحانیت میں اضافہ ہوگا، آپ دعا کریں گے، اللہ سے آپ کا رابطہ بڑھے گا، بلکہ آپ کی بلڈ سرکولیشن بھی بڑھے گی. جب آپ نماز کوئی فزیکل جو سٹیپس آپ اس کے لیں گے، وہ بھی آپ کا سٹریس کو کم کرنے میں مدد دے گی. اس کے علاوہ اپنی خوراک کو بیلنس رکھیں. امیون سسٹم میں جو کمی بعض دفعہ ہوتی ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم پوری طرح سے وہ وائٹامنز نہیں لے پاتے یا وہ منرلز نہیں لے پاتے، جس کی وجہ سے امیون سسٹم کمزور رہ جاتا ہے. امیون سسٹم جیسا کہ میں نے کہا، آپ سمجھ لیں کہ ایک فوج ہے، ایک واریئرز ہیں، اور ان واریئرز کو ظاہر ہے کہ سسٹینیبلٹی کے لیے کچھ چاہیے، اور وہ کچھ کیا ہے کہ ہم اچھی بیلنس ڈائٹ کھائیں. ایسی اشیاء کا استعمال کریں جس میں سٹرس فوڈ ہے، بروکلی بہت اچھی چیز ہے، سپینچ ہے، پپیتا ہے. یہ وہ ہیں کہ جن میں بہت ساری قسم کے منرلز اور وائٹامنس پائے جاتے ہیں، اور یہ ہمارے امیون سسٹم کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں. ایسی خوراک سے پرہیز کریں جو آئلی ہوں، جو پروسیسڈ ہوں، کیونکہ ان میں جو پیدا ہوتے ہیں آکسیڈنٹس، یہ ایک میسج جاتا ہے ہمارے امیون سسٹم کو انفلیمیٹوری، جس سے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے. اور جب امیون سسٹم ایکٹیو ہو جاتا ہے ان فوڈز کے خلاف، تو جہاں پر اصل میں اس کی ضرورت ہوتی ہے ڈیفینڈ کرنے کے لیے ہماری باڈی کو، پھر وہاں پر وہ اپنی پوری ایفیشنسی نہیں دکھا سکتا. تو ایسی خوراک سے آپ پرہیز کریں. سبزیاں زیادہ کھائیں، فروٹ زیادہ کھائیں، نٹس کھائیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو بیلنس رکھیں گی. اس کے باوجود اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی طور پہ متوازن غذا نہیں کھا سکتے، تو اگر آپ سپلیمنٹ کو لینا چاہتے ہیں، منرلز اور وائٹامنز، وہ لے لیں، انشاءاللہ اس سے بھی فرق پڑے گا. یہ وہ اقدامات ہیں جن اقدامات سے آپ اپنے امیون سسٹم کو بہتر کر سکتے ہیں، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم گھروں میں رہ کے اپنی سٹریس کو کم کریں، عبادت زیادہ کریں، دعا کریں، اور یہ جو تدابیر میں نے بتائی ہیں ان تدابیر پہ عمل کریں. ایک اور بہت ضروری بات یہ ہے کہ جو لیٹسٹ ریسرچ آئی ہے چائنا سے، وہ یہ تھی کہ 25 سے 50% جو پیشنٹس اس میں تھے کریٹیکل کنڈیشن میں، یا جو سویئر کیسز تھے، وہ تھے انڈر لائنگ جو ڈیزیزز ہیں، جیسے ڈائبٹیز ہے، جیسے ہائی بلڈ پریشر ہے، ہارٹ ڈیزیز ہیں. وہ لوگ تھے جن کا امیون سسٹم پہلے ہی سے ہی کمزور ہو چکا تھا، اور اس کی وجہ سے پھر ظاہر ہے جب اس کووڈ کا اٹیک ان پر ہوا، تو وہ جو نیچرل ایک ڈیفنس تھا وہ انہیں نہیں مل سکا. اس کے بعد جو اٹلی میں ہو رہا ہے، اس میں جو 99% ان کے جو اس قسم کے کریٹیکل کیسز ہیں، وہ اسی طرح کی انڈر لائنگ ڈیزیزز کی وجہ سے ہی تھے، لیکن اس کا 50% جو تھا وہ ہائی بلڈ پریشر تھا. اس لیے آپ کو بہت زیادہ خیال کرنا ہوگا. ایسے لوگ جن کا بلڈ پریشر زیادہ رہتا ہے، ہائی رہتا ہے، وہ اپنی پرسکرائب جو میڈیسن ہے وہ اسی طریقے سے لیں اور پابندی کے ساتھ لیں، اور اپنے بلڈ پریشر کو کم رکھنے کی کوشش کریں. بہت ساری جو ڈیتھس ہوئی ہیں اس میں زیادہ تر لوگ وہ تھے جن کو ہائی بلڈ پریشر تھا. ہائی بلڈ پریشر کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کے خون کو سرکولیشن کے لیے زیادہ ایفرٹس کرنی پڑتی، اور آپ کے ہارٹ کو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے. پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ہارٹ کمزور ہو جاتا ہے. تو یہ وہ چند چیزیں ہیں جو آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہیں. جو کچھ آپ اپنے طور پہ کر سکتے ہیں وہ آپ کو ضرور کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. جو حفاظتی تدابیر میں نے پہلے بتائی تھیں، جیسے کہ آپ 20 سیکنڈ تک کم از کم ہاتھ دھوئیں صابن کے ساتھ، اچھی طرح مل کے، ہاتھ نہ ملائیں، گلے نہ لگیں، گھر سے باہر نہ نکلیں، خود کو بچائیں، دوسروں کو بچائیں، ایک دوسرے سے 6 فٹ کا فاصلہ رکھ کے بات کریں. یہ وہ اقدامات ہیں جو اقدامات ہمیں اس کے پھیلاؤ سے بچا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ جتنی بھی مشترکہ استعمال کی چیزیں ہیں ان کو آپ گاہے بگاہے ڈس انفیکٹ کرتے رہیں. آپ یہ ڈس انفیکٹنٹ وائپس استعمال کر سکتے ہیں. ناظرین، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم اس مرحلے سے گزر جائیں گے. انشاءاللہ دوبارہ پھر سے نارمل حالات ہوں گے. میری دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں. میرے لیے بھی دعا کرتے رہیے. اللہ حافظ.